23 मार्च यौम मसीह ज़मान है। सारे जहां में ग़लबा-ए दीन का निशान है। 23 मार्च यौम मसीह ज़मान है। सारे जहां में ग़लबा-ए दीन का निशान है। तासीस सिलसिला हुई जिस दिन यही है दिन। तासीस सिलसिला हुई जिस दिन यही है दिन। बैअत की इब्तिदा हुई जिस दिन यही है दिन। है संगे मील राह वफा आज का ये दिन। है संगे मील राह वफा आज का ये दिन। है बहर कौम बांगे दरा आज का ये दिन। एहयाए दीन का राहनुमा आज का ये दिन। एहयाए दीन का राहनुमा आज का ये दिन। है मौत बराए दुआ आज का ये दिन। है मौत बराए दुआ आज का ये दिन। इस दिन मसीह पाक ने अज़ फ़ज़्ल-ए-इज़्ज़ दी। इस दिन मसीह पाक ने अज़ फ़ज़्ल-ए-इज़्ज़ दी। इस्लाम के फ़रोग़ की बुनियाद डाल दी। इस्लाम के फ़रोग़ की बुनियाद डाल दी। कुरान में थी जिसकी बशारत वो सिलसिला। कुरान में थी जिसकी बशारत वो सिलसिला। यानी गरोहे आखरीन
جس کو رسول حق نے خود اپنا گروہ کہا، حضرت مسیح پاک نے کی جس کی ابتدا، حضرت مسیح پاک نے کی جس کی ابتدا، اس دن خدا کے فضل سے قائم وہ ہو گیا، ڈوبے ہوئے تھے بحر معاصی میں مرد و زن، ڈوبے ہوئے تھے بحر معاصی میں مرد و زن، ایک سیل کفر و شرک تھا ہر سمت موج زن، ایسے میں آپ کی تھی جماعت حصار ایسے میں آپ کی تھی جماعت حصار کشتی تھی نوح کی یہ سراسر دیار یوم مسیح پاک کا پیغام ہے یہی، یوم مسیح پاک کا پیغام ہے یہی، بیکار زندگی ہے جو ہے دین سے تہی، بیکار زندگی ہے جو ہے دین سے تہی، خدمت میں دین کی جو کٹے وہ ہے زندگی، خدمت میں دین کی جو کٹے وہ ہے زندگی، کیا سچی بات حضرت اقدس نے تھی کہی، اسلام چیز کیا ہے خدا کے لیے فنا، اسلام چیز کیا ہے خدا کے لیے فنا، ترکی رضائے خویش پہ مرضی خدا، 23 مارچ یوم مسیح و زمان ہے، سارے جہاں میں